न्यूज़ वाइज मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे ओवरऑल सियासी और जो मुआशी सूरत हाल है। एक तरफ महंगाई जो है उसकी वजह से मुल्क भर में शोर नज़र आ रहा है और ख़ास तौर पे जो बिजली के बिल पिछले दिनों में आए हैं उसके बाद तो शहर शहर में मुजाहिरे हो रहे हैं। इस हवाले से जो निगरां हुकूमत है वो कोशिश कर रही है कि इस मसले का हल ढूंढे, और दूसरी तरफ जहां हम बात करें सियासत की तो अभी भी कोई क्लैरिटी नहीं नज़र आ रही कि इलेक्शंस मुल्क में किस वक्त होंगे और किस तरह होंगे। उसके अलावा जो इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और बाकी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है जिनका बहुत एक लंबा इत्तेहाद चला हुकूमत के दिनों में, वो अब एक दूसरे पे इल्ज़ाम लगाती हुई नज़र आ रही हैं मईशत के हवाले से, और अब जो चीनी का बहरान सर उठाता नज़र आ रहा है। इसी हवाले से जो साबिक वफाकी वज़ीर हैं एहसन इकबाल साहब, उन्होंने पिछले दिनों में एक इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने चीनी के मसले पे बात करते हुए कहा कि ये तो नवीद कमर साहब जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से वफाकी वज़ीर बने थे, उनकी वजारत जो है उसका फ़ैसला था। उन्होंने कहा कि जो इत्तेहादी एक हुकूमत थी उसके हर फैसले की ज़िम्मेदारी आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ पर नहीं डाल सकते, और उन्होंने ये भी कहा कि ईसीसी के इजलास में ये फ़ैसला किया गया था कि जो चीनी है उसको एक्सपोर्ट किया जाना चाहिए क्योंकि सरप्लस है। ऑब्वियसली एहसन इकबाल साहब की जो ये मौक़िफ़ था ये सामने आया तो मीडिया पे बहुत गुफ्तगू हुई। नवीद कमर साहब ने भी इसका जवाब दिया। उन्होंने कहा कि ये मेरिट पर फैसला हुआ था और कोई एक वजारत से ये फैसला नहीं हुआ था। जो भी फैसले होते हैं काबीना से होते हैं उसमें सब इन्वॉल्व होते हैं। इसी तरह की बात जो थी नवीद कमर साहब ने हमारे प्रोग्राम में भी कुछ दिनों पहले की, जब उनसे पूछा गया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कुछ जो साबिक वज़रा हैं या मेंबर्स हैं वो अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ पर तनकीद करते हुए पाए जाते हैं और ये कहते हुए पाए जाते हैं कि जो मुआशी सूरत हाल है उसकी ज़िम्मेदार पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ है। तो उस पर नवीद कमर साहब का जवाब कुछ इस तरह था कि कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी तो होती है काबीना की और उन सब जमातों की कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है जो उस काबीना में जिनके मेंबर्स बैठे हों, मगर फिर भी जो वजारतें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के पास थीं तो उनमें पॉलिसी मेकिंग में भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ लीड कर रही थी, और ऐसे भी इश्यूज़ थे जिन पे इख्तलाफात या डिसएग्रीमेंट हो सकती थी बाकी एलाइड पार्टी से, मगर फ़ैसले उन्होंने किए। इसी तरह अगर हम बात करें इलेक्शंस के हवाले से तो भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मौक़िफ़ में कुछ फ़र्क नज़र आ रहा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बार बार इलेक्शंस का ज़िक्र कर रही है, 90 दिन में होने की अहमियत की बात कर रही है और कहती है कि इलेक्शंस को 90 दिन में ही होना चाहिए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ इस सारे मामले पर अभी भी लगता है कि जैसे उनकी जो मौक़िफ़ है उसमें थोड़ा सा इबाहम बाकी है। वो इस तरह की गुफ्तगू भी की उनके कुछ सीनियर मेंबर्स ने कि अगर थोड़ी सी और ताख़ीर हो गई तो कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा। साबिक वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब भी ऐसी गुफ्तगू कर चुके हैं। इसके साथ साथ कहा जा रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए सिंध के हवाले से भी कुछ चैलेंजेस बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। कुछ लोग अगर एहतिसाब की बात कर रहे हैं तो अब ये भी कहा जा रहा है कि उनके जो तैनात किए हुए अफसर थे और उनकी भी ट्रांसफ़र पोस्टिंग्स जो हैं वो हो रही हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को उस पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। सैयद खुर्शीद शाह साहब ने भी एक इंटरव्यू में पिछले दिनों इसका ज़िक्र किया और ये भी कहा कि ऐसा करने से एनार्की फैलेगी मुल्क में। इलेक्शंस के ऊपर तो बात कर ली, मगर साथ साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ का एक और बहुत अहम इशू जो है उनके लिए और जो उनका वोटर है उसके लिए, वो है नवाज़ शरीफ साहब की वापसी। नवाज़ शरीफ साहब की वापसी का बार बार जिक्र हो रहा है। शहबाज शरीफ साहब जो है वो अक्टूबर की तारीख भी दे चुके हैं और अब इस तरह की भी इतलात आ रही हैं कि मरियम नवाज़ साहिबा उनके इस्तकबाल के लिए तैयारी कर रही हैं, मगर फिर भी इब्हाम अब बाकी है। बहुत से लोगों को अब भी सवालात वो उठा रहे हैं कि क्या सचमुच नवाज़ शरीफ साहब वापस आएंगे, और वापस आएंगे तो कितनी
جلدی واپس آئیں گے، خاص طور پہ جب ابھی الیکشنز کی کوئی تاریخ نہیں سامنے آئی؟ ان سارے معاملات پر گفتگو کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود دستگیر خان صاحب، سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نواز اور سابق وفاقی وزیر۔ ویلکم ٹو دی شو سر۔ جی خرم صاحب، سر یہ چینی کے معاملے پر پہلے الیکشنز کے حوالے سے آبویسلی اور جو معاشی فیصلے تھے اس کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی اور آپ کے موقف میں فرق نظر آتا تھا۔ اب یہ جو چینی کا معاملہ ہے اور اس کے اوپر جو احسن اقبال صاحب یا نوید قمر صاحب کے سٹیٹمنٹ سامنے آئے ہیں، تو لگ رہا ہے سر کہ اب جیسے جیسے مطلب کہ ایک ایک دن جیسے گزر آئے پی ڈی ایم کی حکومت کے ختم ہونے کا، تو آپ لوگوں کے جو شاید ڈس اگریمنٹس تھے یا اختلافات تھے وہ سامنے آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ یہ تو انتخابات کا حصہ ہے، ظاہر ہے ہر جماعت نے علیحدہ علیحدہ ووٹروں کے سامنے جانا ہے اور جواب دینا ہے، لیکن یہ میں وضاحت سے کہہ سکتا ہوں آپ کے ناظرین سے کہ یہ تمام مشکل ایشوز، چاہے وہ چینی کا معاملہ تھا، یہ سب فیصلے کابینہ کی جو اقتصادی رابطہ کمیٹی ہے اس میں ہوئے، اور اس کے بعد پھر کابینہ نے ان کی توثیق کی۔ تو لہذا چاہے کوئی بھی معاملہ ہو، وہ تمام 15 جماعتیں ان فیصلوں کی ذمہ دار ہیں جو ان 15 ماہ میں پی ڈی ایم کی حکومت نے کی۔ تو لہٰذا وہ اچھے فیصلے ہیں، مشکل فیصلے ہیں، سب کو اس کی اجتماعی ذمہ داری قبول کرنی۔ تو سر کیا پھر آپ معاف کریے گا، آپ احسن اقبال صاحب کے اس جو بیان ہے اس سے مختلف بات کر رہے ہیں؟ کیونکہ احسن اقبال صاحب نے تو کہا یہ تو ذمہ داری سب سے پہلے نوید قمر صاحب کی منسٹری کی بنتی ہے چینی کو ایکسپورٹ کرنے کی۔ جی دیکھیے، وہ فیصلہ ظاہر ہے پروپوزل تو جو لائن منسٹری ہے اس کی طرف سے ہی آنا ہے، لیکن اس کی لائن منسٹری سے فیصلہ جب ای سی سی میں آیا اور ای سی سی نے فیصلہ کر دیا، کابینہ نے اس کی توثیق کر، تو نوید قمر صاحب کے پاس سب سے زیادہ انفارمیشن تو ہو سکتی ہے، لیکن ذمہ داری اجتماعی ہے، چاہے وہ چینی کی ہے، چاہے وہ بجلی کی قیمت بڑھانے کی ہے اور سارے دوسرے جو مشکل معاملات ہیں، تمام 15 جماعتوں کی وہ ایک اجتماعی ذمہ داری تھی جو ہم نے نبھائی ہے 15 مہینوں میں۔ اچھا خرم صاحب، جب پاکستان تحریک انصاف کے دور میں چینی اسی طرح ایکسپورٹ ہوئی اور اس کی قیمت بڑھی تو بہت اینڈ رائٹلی سب جو اپوزیشن میں جماعتیں تھیں انہوں نے بہت تنقید کی، چینی چور کا ایک لقب بھی دیا گیا۔ سر اب یہ بات ہو رہی ہے کہ اس دفعہ جتنے شوگر کی فیکٹریز ہیں، اگر ان کے انٹرسٹ جو تھے وہ پی ڈی ایم حکومت میں ریپریزنٹڈ تھے، کابینہ میں ریپریزنٹڈ تھے، سر کیا یہ ان کا ہی اثر تھا کہ یہ فیصلہ ہو گیا؟ کیونکہ شروع کے اندر کافی عرصے تک یہ خبریں ہم دیکھتے رہے کہ پریشر آ رہا ہے، شوگر انڈسٹری بار بار کہہ رہی ہے سرپلس ہے ہمیں ایکسپورٹ کرنے دیں، مگر حکومت نے کوئی فیصلہ نہیں کیا، کمیٹی پہ کمیٹی بنی، میٹنگ پر میٹنگ ہوئی، بٹ ایونچولی the sugar industry prevailed over the government۔ نہیں دیکھیے، اس میں مینلی تو جو ایک ہر سال میں ایک سائیکل ہوتا ہے، خاص طور پہ رمضان اور عید کا، کوشش یہ کی جاتی ہے کہ وہ جو 3-4 مہینے ہیں ان میں چینی کی ایکسپورٹ نہ ہو، اور وہ نہیں ہوئی۔ تو عید کے بعد، عید الفطر کے بعد جب یہ دوبارہ معاملہ اٹھا تو خیال یہی تھا کہ کچھ بہت ہی کم پرسنٹیج جو ہمارے سامنے رکھی گئی تھی اس کی اجازت دی جائے۔ اب وہ فیصلہ ہو گیا۔ اس کے بعد مارکیٹ جس طرح بیہیو کر رہی ہے، پاکستان میں اس وقت تمام جو مارکیٹس ہیں، چاہے وہ چینی ہے، کوئی بھی کموڈٹی مارکیٹس جو ہیں، وہ تو اس وقت بہت بڑا ایک اسپیکولیشن ہو رہی ہے، سٹا ہو رہا ہے، جس میں لوگ انوالو ہیں، انفلیشن کی وجہ سے بھی اور بھی فیکٹرز کی وجہ سے غیر یقینی صورتحال ہے۔ اس کا نتیجہ ہم دیکھ رہے ہیں۔ اس کا شوگر ایکسپورٹ سے اتنا تعلق نہیں ہے۔ یہ وہی کہانی ہے کہ جب پاکستان کے پاس جولائی میں 5.1 ارب ڈالر کا انفلو ہوا، پاکستان کے اندر آئے، تو پھر ڈالر کی قیمت کیوں بڑھ رہی ہے؟ وہ اس لیے بڑھ رہی ہے کہ ملک میں ایک اسپیکولیشن ہو رہی ہے، ایک سٹا ہو رہا ہے ہر چیز کے اوپر، ورنہ ٹیکنیکلی تو ڈالر کی قیمت نہیں بڑھنی چاہیے۔ سر وہ اسپیکولیشن تو پہلے بھی ہوتی تھی، اب بھی ہو رہی ہے۔ معاف کریے گا، میں تو سر آپ سے یہ پوچھ رہی تھی کہ کیا آپ اس بات پہ اتفاق کریں گے کہ شوگر انڈسٹری کی ریپریزنٹیشن اس دفعہ حکومت میں کافی زیادہ تھی؟
آپ کو شاید بہتر جہانگیر معلومات ترین صاحب کی جماعت کے بھی لوگ تھے، سندھ سے جو شوگر انڈسٹریز اون کرتے ہیں وہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے. جی سر. ان کی جماعت کا جی سر. غالباً شاید اب جو لوگ گئے ہیں ان میں سے ایک کابینہ کے اندر تھے، لیکن اس کے علاوہ تو جہانگیر ترین صاحب کی جماعت کا کوئی شخص نہیں تھا. ہاں ایک ہی شخص تھا نا جی کابینہ میں. تو اس کے بعد اگر آپ یہ شوگر کی زیادہ ریپرزنٹیشن تو غالباً عمران خان صاحب کی جو ہے وہ صوبائی حکومت میں بھی تھی اور فیڈرل گورنمنٹ میں بھی تھی. لیکن اس سے قطع نظر سوال یہی ہے کہ اس وقت یہ جو قیمتوں کا بڑھنا ہے یہ اس کی وجوہات ٹیکنیکل نہیں ہے، اس کی وجوہات ایک مارکیٹ سینٹیمنٹ ہے جو اس وقت اس پر کھیل رہا ہے. ٹھیک سر. اچھا سر، ویری کوئکلی یہ بتائیے گا کہ یہ جو انکم ٹیکس ڈالنے کا بجلی بلوں میں فیصلہ ہے یہ کیا آپ کی حکومت کر کے گئی ہے؟ جی نہیں، یہ تو آپ پچھلے غالباً 20 سال کے بل نکال لیں، ان سب میں انکم ٹیکس لگایا گیا. یہاں یہ ضرور فیصلہ ہے کہ اب اگر بجلی کی قیمت میں جو اضافہ ہے وہ اس لیول تک آیا ہے کہ لوگوں کو جو ایکسٹرا ٹیکسز ہیں اس کی پریشانی ہے، تو حکومت یہ فیصلہ کر سکتی ہے یا آنے والی انشاءاللہ حکومت جو منتخب ہوگی اس میں یہ فیصلہ ہو سکتا ہے کہ ایف بی آر اپنا کام کرے. یہ بجلی کی کمپنیاں ایف بی آر کا کام کیوں کر رہی؟ اچھا سر، یہ 20 سال سے تو پھر سر 20 سال سے تو سب کی حکومتیں رہی ہیں، سب کی ذمہ داری ہے کہ ایف بی آر کو کوئی افیکٹو نہیں کر پایا انکلوڈنگ یور گورنمنٹ. جی یہ ایک آسان طریقہ تھا اور ہے کہ بجلی کا بل تو سب لوگوں نے ہر مہینے پے کرنا ہے، اس میں ایک خاص پرسنٹیج کی جو رکھی گئی انکم ٹیکس کے لیے. اس لیے جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ پاکستان میں کوئی ٹیکس نہیں دیتا، یہ درست نہیں ہے. 3 کروڑ 81 لاکھ جو صارفین ہیں ان کا تھوڑا یا زیادہ انکم ٹیکس جو ہے وہ کٹتا ہے، سوائے جو 1 سے 200 یونٹ کے پروٹیکٹڈ لوگ ہیں. صحیح. جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ایک چھوٹا سا بریک، جو ہم بریک سے واپس آئیں گے دستگیر صاحب سے گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں خرم دستگیر خان صاحب سے اور ہم ان سے بات کریں جو اوورآل سیاسی صورتحال ہے. جی خرم صاحب، نواز شریف صاحب کی واپسی کی تاریخ جو اب شہباز شریف صاحب نے دی ہے اکتوبر کی، اس کو ہم سر کنفرم سمجھیں یا ابھی بھی اس میں کوئی تبدیلی کی گنجائش ہے؟ دیکھیے سیاست میں تو کبھی کوئی چیز جو ہے حتمی نہیں ہوتی، لیکن پارٹی کی طرف سے بہت مضبوط سفارش ہے کہ نواز شریف اکتوبر میں پاکستان. بٹ خرم صاحب، اگر الیکشنز کی تاریخ اکتوبر میں بھی نہ آئی اور پتہ نہ ہوا کہ الیکشنز کب ہونے ہیں، تو کیا تب بھی نواز شریف صاحب واپس آ جائیں گے؟ جی دیکھیے، ہمیں آپ کو معلوم ہے کہ الیکشن کمیشن نے 15 دن جو ہے وہ کم کیے ہیں اپنے شیڈول میں سے. وہ پہلے 15 دسمبر کی تاریخ دے رہے تھے، اب انہوں نے 30 نومبر کی دے دی تاریخ کے، اس میں وہ مکمل کر لیں گے حلقہ بندیاں. تو 15 دن مزید آگے ہو گئے، تو ہمیں بہت توقع ہے کہ اب فروری یا کے شروع میں یا جنوری کے آخر میں 54 دن منیمم چاہیے ہوتے ہیں انتخابات کے لیے. تو انشاءاللہ انتخابات جنوری کے آخر میں یا فروری کے آغاز میں ہو جائیں گے. سر آپ کو بڑا یقین ہے ای سی پی پہ کہ وہ جو کہہ رہے ہیں وہ کر دیں گے؟ جی دیکھیے، پاکستان کے عوام سے رجوع کیے بغیر ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. یہاں جب ہم کہتے ہیں کہ عوام کو ووٹ ڈالنے کا حق وہ ہے، تو سر پنجاب اور کے پی کے اندر بھی 6 مہینے کے قریب ہو گئے ہیں، کوئی کسی نے رجوع نہیں کیا عوام کے ساتھ. ان الیکٹڈ گورنمنٹ جو ہے وہ 6 مہینے سے صوبے چلا رہی ہیں. مکمل کرنے دیجئے کہ جتنا اہم ووٹ کا حق ہے اتنا ہی اہم وہ حق ہے کہ وہ ووٹ صحیح طریقے سے گنا جائے، جس کی بنیاد پر پھر مختلف ضلعوں میں قومی اور صوبائی اسمبلی کی نشستیں تقسیم ہوں. وہ بھی بہت اہم رول ہے. اس سے بہت جو ہے عوام کی رائے کا، جس سٹرکچر کے اندر عوام کی رائے کا اظہار ہونا ہے اس کا بھی تعین ہونا ہے. تو اب ایک نئی مردم شماری ہوئی ہے، اس کی بنیاد پر جب نئی حلقہ بندیاں ہو جائیں گی تو پھر ہم پاکستان کے عوام اپنی رائے دیں گے. تو سر اس میں تو تاخیر بھی ہو سکتی ہے، ہو سکتا ہے کہ جنوری فیبروری سے آگے بات چلی جائے.
देखिए, वसवसे का कोई इलाज नहीं है, वहम का भी हकीम लुकमान के पास भी इलाज नहीं था। तो वसवसे और वहम हम सब कर अच्छा सर, सकते ये हैं, वहम है। लेकिन बेहतर ये है कि हम एक मुस्बत सोच के साथ आगे बढ़ें और इस बात को यकीनी बनाएं, आप भी मीडिया के अंदर हैं, हम सियासत में हैं, कि हम इलेक्शन कमीशन पर वो अपनी तवक्को और अपनी राय मुस्तकिल उन तक पहुंचाएं कि इंतखाबात करवाना बेहद जरूरी है, क्योंकि अब तो जो नई कानून साजी के बाद तो तमाम जिम्मेदारी इलेक्शन कमीशन के कांधों पर आ गई है, इलेक्शन को दुरुस्त तरीके से करवाने अच्छा की, सर, ये उसकी मुझे तालीम देने की बताइएगा कि और उसको कानून खुर्रम के साहब, तहत ये जो करवाने की। बात होती है, या मुस्बत बात तो नहीं है, मगर माफ करिएगा फिर भी पूछ रही हूँ कि ये जो गुफ्तगू होती है कि आप लोग जो है चाहते नहीं है कि वक्त पे इलेक्शंस हों और ताखीर के बाद हों, क्योंकि पंजाब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की बहुत सिचुएशन खराब है इलेक्टोरली। नहीं, देखिए, ये भी वसवसा और कयास है, मैं उससे बिल्कुल इख्तलाफ करूंगा। अच्छा। इसकी कोई बुनियाद नहीं है इन वसवसों की कि जी ये हालत खराब है। जैसा मैंने कहा, ये इंतहाई अहम है कि मोहम्मद नवाज शरीफ वापस आए और उनकी वापसी से ये जो रहे से वसवसे हैं वो भी दूर हो जाएंगे। सर, उनको देखिए, वापस भी पाकिस्तान आप में इसीलिए लाना चाहते हैं ना, क्योंकि इलेक्शन आप उनके बगैर हार जाएंगे। ये भी आपका वसवसा है, जरूरी नहीं है कि हम उनके बगैर इलेक्शन हारें, लेकिन उनका होना हमारी जो इंशाल्लाह आने वाली कामयाबी है उसको करीब तर कर देगा। क्योंकि ये बात हम सबको समझने की है कि 2023 में पाकिस्तान के हालात बहुत मखदूश हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इतने खराब नहीं है जितने 2013 में थे, आज से 10 साल पहले, जब मुल्क में रोजाना तो 6 सर, दहशतगर्दी के वाकयात होते थे। माफ करिएगा, 18 आपकी मेरी बात मेरी दोबारा मेरी बात काट रही हूँ। मुकम्मल होने दें, मेरी बात नहीं, मुकम्मल होने वो दें सर मुकम्मल। Let me 2013 में तो finish. आप नहीं कहते Please थे कि kindly सियासत let me finish. बचा मुझे के मुकम्मल क्या करने जाया दें करके हमने मोहतरमा, रियासत बचाई है। मुझे मुकम्मल करने दें, अगर आप खामोश होंगी तो मैं अपनी बात मुकम्मल कर लूंगा। और वो ये कि 2013 में 18 घंटे की लोड शेडिंग थी, दहशतगर्दी थी, कराची शहर में 10,000 लोगों की टारगेट किलिंग हुई थी, मुल्क की इकोनॉमी 23% इन्फ्लेशन थी। उस वक्त भी नवाज शरीफ ने इस सारे मामले को कंट्रोल किया था और एक नामुमकिन नजर आने वाली चीज को मुमकिन बनाया था। तो आज भी हमें लग रहा है कि बहुत मुश्किल है, लेकिन इंशाल्लाह मोहम्मद नवाज शरीफ ही कौम को इस मुश्किल बुरान से उसी तरह निकालेंगे जिस तरह उन्होंने 2013 में निकाला। सर, अगर वही मैं सवाल दोहरा रही हूँ सर, 2013 में आप ये नहीं कहते थे कि हमने सियासत कुर्बान करके रियासत बचाई है, इस वक्त आप ये कहते हैं, तो इसका मुझे तो इससे यही समझ आता है कि इस वक्त शायद हालत ज्यादा खराब है आपकी पार्टी के इलेक्टोरल। नहीं, आप ऑब्जेक्टिवली, मैं तो आपके नाजरीन से भी कहूंगा कि वो ठंडे दिल से सोचें। तो मुल्क में जितना खून बह रहा था उस वक्त दहशतगर्दी और टारगेट किलिंग में, आज तो नहीं बह रहा। आज बिजली महंगी है लेकिन 18 घंटे की लोड शेडिंग नहीं है, और ये सारी अचीवमेंट नवाज शरीफ की है जिसके ऊपर आज हम चल रहे हैं। तो लिहाजा उनके ऊपर हमारा कयास है और एतमाद है कि वो एक दफा फिर आकर 2013 की तरह मुल्क को, इंतहाई मुश्किल सूरत हाल है लेकिन उससे निकालेंगे। तो सर, ये फिर महंगी बिजली का क्रेडिट हम किसको दें? नहीं, महंगी बिजली का क्रेडिट आप सबसे पहले तो इमरान खान को दें, जिन्होंने 2019 में IMF से कमिट किया कि पाक रुपी को कंट्रोल नहीं किया जाएगा। उन्होंने कमिट किया कि हुकूमत पाकिस्तान स्टेट बैंक से बोरो नहीं करेगी। आज वो दो फैसले हैं जिसके खौफनाक नताइज हमें। बहुत बहुत शुक्रिया खुर्रम साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे जो सिंध में माइनॉरिटीज़ एहतजाज कर रही हैं, उनकी लोगों की किडनैपिंग्स हो रही हैं। स्टे विद अस। वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे सिंध की, जहां जो हिंदू बिरादरी है वो एहतजाज कर रही है। एक बड़ी तादाद जो है हिंदू बिरादरी की, उन्होंने सिंध के मुख्तलिफ हिस्सों में एहतजाज किया है, और इस वजह से एहतजाज किया है कि उनकी कम्युनिटी के बहुत से जो मेंबर्स हैं उनको अगवा किया जा रहा है, और चोरी डकैती भी बहुत ज़्यादा हो रही है जिसके वो विक्टिम्स बन रहे हैं। ये धरना जो है, एहतजाज जो है, ये ज़िला कश्मीर के एक लोकेशन पर किया जा रहा है,
انہوں نے احتجاج کرتے ہوئے یہ مطالبہ کیا ہے کہ یہ جو لوگ ہیں پرپیٹریٹرز جو اغوا کار ہیں اور ڈکیت ہیں ان کے خلاف آپریشنز ہونے چاہیے. اطلاعات جو تازہ ترین آئی ہیں ان کے مطابق اب بھی سڑک کو بلاک کیا ہوا ہے اور احتجاج جاری ہے. لڑکانہ اور کراچی میں بھی احتجاج کیے گئے. نگراں وزیر داخلہ سندھ بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز وہ جو میں ٹھٹھا پہنچے, انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے یہ کمٹ کیا ہے کہ یہ جو آپریشنز ہیں کچے کے علاقے میں یہ ضرور ہوں گے. اس سارے موضوع پہ بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب, نگراں وزیر داخلہ سندھ. ویلکم ٹو دی شو سر. جی سر بتائیے یہ کیا معاملہ ہے جو یہ احتجاج ان کا جاری ہے, اور کیا وجہ بنی کہ ان کو لگا کہ یہ کرنا ضروری ہے؟ Has there been a spike in such incidents recently? دیکھیں عارفہ, بات یہ ہے کہ بالکل بہت ہی زیادتی ہے کہ کچے میں اس وقت وہ وہاں پر بالکل کئی جگہ پر انہیں پریکٹس کی ہوئی ہے, خاص طور ہماری ہندو برادری کو رینسم لیتے ہیں, اور اس کے بعد وہاں پر اتنا زیادہ پولیٹیکل انفلوئنس تھا, پتھاری دار پھر سہولت کار جو سب لوگ مل کے یہ کرتے ہیں. کوئی انفارمر ہوتا ہے, پھر مڈل مین آ جاتا ہے, پیسے بھی لے لیتا ہے, پھر بھی نہیں چھوڑتے ہیں. ابھی ہم نے آتے ہی سب سے پہلے یہ ہم نے ایک تو اسٹریٹجی بنائی ہوئی ہے کہ ہم نے کراچی کو کیسے اسٹریٹ کرائم سے نکالنا ہے, منشیات ختم کرنی ہے, پھر اس کے بعد کچے میں ہم جا کے آپریشن کرنے ہیں. جو یہ 4-5 اضلاع جو بہت ہی زیادہ اس وقت افیکٹڈ ہیں, ہم نے اسٹریٹجی بھی اس کی بنا لی ہے. ایشو یہ ہے کہ یہ اس میں آپ نے ایک ٹی وی ویڈیو کلپ دیکھی ہوگی جس میں ایک ہندو تھے اور ان کے ساتھ ایک بچہ بھی تھا جو بڑی التجا کر رہے ہیں, ان میں جکڑا ہوا تھا ان کو اس کے اندر, جس میں سب سے ان کا نام خاص جگدیش کمار تھا اور ایک بچہ تھا جو جے دیو. کل بھی یہاں 3 تلواروں کے اوپر یہاں پر انہوں نے کافی زیادہ بلاک کیا تھا, پھر میں خود گیا تھا, میں نے ان سے بات بھی کی تھی, اور جو ان کے 4 ان کے ایبڈکٹیز تھے ان کے بارے میں نے ان کو بڑی کلیئر بتایا. ڈاکٹر منیر نیچ اور اس کے ساتھ جو ہیں ڈاکٹر یہ مکھی ہیں ان کے ساگر کمار, یہ ہم نے ریکور کر لی اور یہ میرے خیال میں بھی کسی وقت بھی پیش کر دیں گے, جس کے بعد وہاں کا دھرنا کشمور کا ختم ہو جائے گا. جو دوسرے تھے جو امپورٹنٹ تھے, جو میں نے آپ کو بتایا جگدیش کمار اور اس کے بعد یہ جے دیو جو جن کو جکڑا ہوا تھا اس علاقوں میں, وہ بھی آج رات کو کسی وقت ہم ریکور کر کے لے آئیں گے, وہ بھی ہینڈ اوور کر دیں گے. جو ہم نے کمٹمنٹ کی تھی کل وہ ہم اپنی انشاءاللہ پوری کریں گے اور احتجاج ختم ہو جائے گا. لیکن اس کے بعد فالو اپ میں وی آر گوئنگ ٹو بی ویری ٹف. جس مڈل مین نے ان سے پیسے لے کے 40 لاکھ کیے ہیں, میں نے کہا کہ آپ ہمیں ان کا نام بتا دیں, کانٹیکٹ دے دیں, وی ول ریکور دا منی. ہوتا یہ ہے کہ لوائقین خود جا کے گھبرا کے, ظاہر ہے ان کے لو ونز ہوتے ہیں تو وہ جاتے ہیں وہاں جا کے ان سے ڈیل کر لیتے ہیں, وہ پیسے دے دیتے ہیں, اور وہ پھر ڈاکوؤں کو ملتے نہیں ہیں, جس کی وجہ سے وہ پھر پیسے بھی ضائع ہو جاتے ہیں. تو یہی ہم ان کو کہتے ہیں کہ آپ پولیس سے کانٹیکٹ رکھتے ہیں. وی گوٹ اے ویری گڈ ایس پی, اس نے سارا کام کر لیا ہے, اور انشاءاللہ آج رات کو یہ چاروں کے چاروں ایبڈکٹیز واپس ریکور ہو جائیں. بالکل ٹھیک. بریگیڈیئر صاحب آپ نے ذکر کیا کہ یہ اسٹریٹجی بنا لی آپ نے کراچی کے لیے اور سندھ کے لیے. سر تو آئی مین واٹ سورٹ آف اے پیریڈ آر یو لوکنگ ایٹ؟ آبویسلی آپ لوگ ایک نگراں سیٹ اپ کا حصہ ہیں تو آپ کا وقت ہم ازیوم کرتے ہیں لمیٹڈ ہے, تو از دس سم تھنگ دیٹ ول کنٹینیو جو بھی نئی الیکٹڈ حکومت آئی اس کے ساتھ, یا آپ نے اس کو پلان ہی اس طرح کیا ہے کہ اگلے 5-6 مہینے میں سب مکمل ہو جائے؟ دیکھیں وی آر ٹرائنگ آر بیسٹ. میں نے اپنا ٹارگٹ رکھا ہوا 30 سپٹمبر کے ویزیبل چینج نظر آنی چاہیے کراچی میں, اور اس کے جو ہم نے آپریشن کرنے ہیں یہ کشمور, پھر شکارپور, جیکب آباد اور گھوٹکی میں. یہاں پر ہم نے بڑی اچھی پلاننگ کر رہے ہیں, آپس میں ہم نے کوآرڈینیشن بھی کر رہے ہیں. آئی جی پولیس ہیں, ڈی جی رینجرز ہیں, مائی سیلف, جس میں ہم پوری کوشش کریں گے کہ وہاں پر ہم یہ آپریشن کریں, امیڈیٹ سٹارٹ کر دیں. لیکن یہ جو ہے آپریشن یہ اس طرح روٹین کے نہیں ہوں گے کہ جب گئے جنگل میں اپنے کچھ سپاہی بھی شہید کرا لیا اور اس کا رزلٹ کچھ نہ ہوا. وی ول گو فار انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنس, ٹارگیٹڈ آپریشنس with all information available, تاکہ جہاں جائیں وہ ہم اس میں کامیابی حاصل کریں اور عوام کو فرق محسوس ہو. اور خاص طور پہ ان کے ساتھ جو ان کے انفارمنٹ پکے کے ایریے میں ہوتے ہیں, جو ڈیکوارڈس کو بتاتے ہیں کہ سو اینڈ سو از ویلدی, پیسہ اس کے پاس ہے, اس کو اٹھا لے, پھر خود نیگوشیٹ شروع کر دیتے ہیں. تو ہم سب کے خلاف کارروائی کریں گے تاکہ کسی کو بھی سیٹل ہونے کا موقع نہ ملے.
ब्रिगेडियर साहब, बट ये जो कराची में स्ट्रीट क्राइम का आपने जिक्र किया सर, बहुत पहले भी इस तरह के हमने ऑपरेशंस देखे हैं। अब थोड़े अरसे के लिए बहुत फ़र्क वाज़े नज़र आता है, फिर आहिस्ता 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 वो स्ट्रीट क्राइम या जो तशद्दुद है, चाहे वो सियासी हो या गैर सियासी हो, वो बढ़ना शुरू कर देता है। सर ये जो वंस द ऑपरेशन इज़ ओवर, उसके बाद उसको मैनेज किस तरह कर पाएंगे कि दोबारा ये मसला ना उठे? देखें, ये एक पर्टिकुलरली हमारी गवर्नमेंट में तो एटलीस्ट वी डोंट हैव एनी पॉलिटिकल प्रेशर, ना पॉलिटिकल एम्बिशंस, ना हमने कोई वोट लेना है, तो वी आर वेरी रूथलेस ऑन दिस। कोशिश करेंगे कि इनको इस दौरान में जो पकड़े जाए उनका ऐसा अरेंजमेंट करें कि वो तो एक उनकी बेल ना हो। सेकंड, जो पथारीदार और फैसिलिटेटर्स हैं उनको भी उस तरीके से नैप किया जाए कि उनको भी सॉर्टिंग आउट की जाए। इट शुड एक्ट एज ए डेटरेंस। और फिर जाहिर है कि जब नई हुकूमत आती है, इनकी मॉरल ड्यूटी है, अगर हम कर सकते हैं थोड़े अरसे में, तो वाई कांट दे, जिसके पूरा अवाम का मैंडेट से इनका होगा। दे मस्ट अंडरस्टैंड कि लोग अवाम अपने नुमाइंदों को क्यों चुनते हैं और उनको क्यों लेकर आते हैं। मेरे ख्याल में ये अब एक कलेक्टिव एफर्ट होगी, हम जेल स्टार्ट कर देंगे, इतने अच्छे तरीके से करेंगे कि एटलीस्ट इसको फॉलोअप करने में आसानी हो, और जो नई हुकूमत का है उनको ब्रीफ भी करेंगे। विल रिक्वेस्ट पीपल ऑफ सिंध के भी कि वो खुद ख्याल करें, मॉनिटर करें और देखेंगे उसको कैसे फॉलोअप किया जाए। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन, यहाँ पे लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे गिलगित बल्तिस्तान की। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के आखिर में हम जिक्र करेंगे गिलगित बल्तिस्तान का, जहां कुछ दिनों की कशीदगी के बाद अब कहा जा रहा है कि जो हालात हैं वो नॉर्मल होते चले जा रहे हैं और कशीदगी में नुमायां फ़र्क आया है। 1 सितंबर के बाद से इतलात आ रही थी कि कुछ जो सेक्ट्स हैं वो एक दूसरे के ख़िलाफ़, एक दूसरे की जो उलमा हैं उनके ख़िलाफ़ कोई FIRs भी दर्ज हुई, एहतजाज भी हुआ, सड़कों को भी ब्लॉक किया गया, मगर फिर इंतज़ामिया जो है वो हरकत में आई और जो क्या वज़ीर आला है गिलगित बल्तिस्तान, उन्होंने मुख्तलिफ़ जो फ़िरके हैं उनकी लीडरशिप से बात की, मुज़ाकरात किए, और अब कहा यह जा रहा है कि उसके बाद न सिर्फ उनकी इन कोशिशों को सराहा गया, बल्कि जो सूरत हाल है उसमें भी काफ़ी फ़र्क पड़ा है। ये 2 दिन कहा जा रहा है कि इस कशीदगी की वजह से इंटरनेट सर्विसेज भी जो हैं वो मुनक़ता की हुई थी गिलगित बल्तिस्तान में, मगर अब सूरत हाल जो है वो आहिस्ता आहिस्ता नॉर्मल होती चली जा रही है और सब कुछ ठीक हो रहा है। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है नागरी साहब, नुमाइंदा है डॉन गिलगित बल्तिस्तान। वेलकम टू द शो सर। जी सर, बताइए सबसे पहले कि क्या सूरत हाल अब है, कशीदगी में फ़र्क आ गया है, कुछ सिचुएशन नॉर्मल हो रही है? जी थैंक यू मैडम। सिचुएशन तो पहले से ही बेहतर है। कोई यहाँ पर गए मतलब है कि कोई बहुत ही ज्यादा कोई कशीदगी वाली माहौल नहीं है। हाँ, अलबत्ता वेरी यकीनी सूरत हाल से लोग दो चार थे, क्योंकि प्रोटेस्ट हो रहे थे, बड़े लेवल पे प्रोटेस्ट हुए, ब्यावर में हुए, सिकरदो में हुए, गिलगित में हुए, और फिर तकारीर हुए, एक दूसरे के अकायद के खिलाफ तकारीरें हुए, जिसकी वजह से यहाँ एक वेरी यकीनी सूरत हाल था, क्योंकि जीवी बड़ा सेंसिटिव रहा है इन टर्म ऑफ के सेक्टरियल क्लैशेस, और इन पास्ट कई क्लैशेस हुए, उसमें कई लोगों ने जाने दे दी, और ये खौफ था लोगों को कि कहीं ऐसा ना हो कि फिर से ये रिपीट हो जाए और कोई सेक्टरियल क्लैश की तरफ जाए जिसमें इंसानी जो कीमती जाने हैं वो जाए ना हो जाए। उस खौफ की वजह से यहाँ एक वेरी यकीनी सूरत हाल थी, और अब सिचुएशन जो है दिन ब दिन नॉर्मलाइज होता जा रहा है, और तो कोई ये है कि अंदर। अच्छा सर, ये बताइएगा कि क्या वो जो एहतजाज कर रहे थे लोग सड़कों पे और सड़कों को ब्लॉक किया हुआ था, वो एहतजाज अब खत्म हो चुके हैं, सड़कें ट्रैफिक वगैरह जो है हैज रिज्यूम्ड? जी हाँ, ये तो ट्रैफिक बिल्कुल अपनी एक्टिविटीज, डेली लाइफ, स्कूल, कॉलेज, ट्रेड एक्टिविटीज, हर चीज बिल्कुल ठीक है। अलबत्ता क्योंकि मखसूस दिनों में
2 वीक से ये सिलसिला चल रहा था। लास्ट जो 25 अगस्त है जुमे के दिन ब्यावर में बड़े प्रोटेस्ट हुए, 2-3 दिन के केस बंद रहा, जिसकी वजह से मसले मसाइल तो ऑब्वियसली फेस किया लोगों ने। और फिर उसके बाद सिकंदर में लास्ट जो फ्राइडे को हुआ, उसकी वजह से जो है वहाँ पर मसाइल फेस करना पड़ा लोगों को। लेकिन पूरे रीजन में एक्टिविटीज और जो सूरत थी वो नॉर्मल थी, लेकिन जहाँ जहाँ प्रोटेस्ट हो रहा था वहाँ पर लोगों को रुकावटें थी और साथ साथ एक खौफ था, एक खदशा था कि कहीं सेक्टरियल क्लैश की तरफ फिर से न जाए, जिसकी वजह से और सर जो इंटरनेट सर्विसेज के हवाले से खबर आ रही थी कि 4G की सर्विसेज बंद की हुई हैं, क्या वो रिज्यूम हुई हैं? नहीं, ये अभी थोड़ी देर पहले जो चीफ मिनिस्टर गिलगित गुलजार खान साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, अभी ये खत्म हुई है और उसमें भी ये सवाल किया तमाम सेलुलर नेटवर्क से मोबाइल जो सर्विसेज है वो बहाल है, वाईफाई भी इतनी के अभी मैं इस वक्त भी आपसे मुखातिब हूँ, ऑनलाइन हूँ, लेकिन 4G सर्विस को बंद कर दिया है क्योंकि ये मसला जो है सोशल मीडिया पे ज्यादा प्रोपेगेट हुआ था, ज्यादा फैली थी, जिसकी वजह से 4G सर्विस को बंद कर दिया है। और ये अभी चीफ मिनिस्टर से भी जब सवाल किया तो उसने कहा कि ये क्योंकि जब पूरा नॉर्मलाइज हो जाएगा सूरत, फिर उसके बाद इसको रिस्टोर करेंगे, मोस्ट प्रोबेबली आफ्टर चेंजिंग जो है वो इसको रिस्टोर करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन आज इतना ही, विल बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।